अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आज का मेरा टॉपिक है रमज़ान का आखिरी अशरा निजात के लिए। रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है। इसमें पहले 10 दिन रहमत के थे, दूसरे 10 दिन बख्शिश के, माफ़ करने के थे। आखिरी 10 दिन निजात के होते हैं, कामयाबी के होते हैं। जहन्नुम से निजात और जन्नत का दाखला, ये असल कामयाबी है। जो आग से बच गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो कामयाब हो गया। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। लोग इसे कामयाबी कहते हैं। कामयाबी दरअसल उसकी है जो जब दुनिया से जा रहा हो तो उस पर जन्नत वाजिब हो चुकी हो और दोज़ख उस पर हराम हो चुकी हो। बाकी सब नाकाम हैं। बाकी जितने भी शक्लें हैं वो इंसानों की बनाई हुई हैं। तो अल्लाह ने एक शक्ल बताई है, जहन्नुम से बचो और जन्नत में जाओ। तो ये होगा कैसे कि वो जहन्नुम से बच जाए और जन्नत में जाए? जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी करता रहेगा वो हमेशा के लिए कामयाब हो जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी ही दरअसल अल्लाह की फरमाबरदारी है। बहुत से लोग हदीस का इनकार करते हैं। वो कुरान की तफसीर करके इसमें तावीलें पेश करते हैं। मेरी उन सब के लिए दुआ है कि अल्लाह ताला इन सब लोगों पर हक़ को वाज़े कर दे। जिसने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानी उसने दरअसल अल्लाह की मानी। इस कामयाबी और नाकामी का क़यामत के दिन क्या मंज़र होगा? सबसे खौफनाक मरहला वो होगा जब अल्लाह ताला किसी को हिसाब के लिए पुकारेगा। हर मर्द और औरत को लाया जाएगा और तराजू के सामने खड़ा किया जाएगा। उनकी टांगें बुरी तरह काँप रही होंगी। उस वक्त उसके अमाल तोले जाएंगे। उस वक्त अगर उसके गुनाह बढ़ गए, दाएं हाथ वाला तराजू का पलड़ा ऊपर उठ गया। उस वक्त एक फरिश्ता ऐलान करेगा कि फ़लाँ का बेटा या बेटी आज इसकी नेकियां कम पड़ गईं, आज वो नाकाम हो गया, अब ये कभी कामयाब नहीं होगा। इस ऐलान के होते ही अल्लाह ताला फरमाएंगे पकड़ लो और जकड़ दो। दुनिया की पुलिस तो हाथ में हथकड़ियाँ लगाती है। वहाँ पर फरिश्ता आएगा, मुंह के अंदर हाथ डालकर खींचेगा तो पूरा जबड़ा बाहर तक लंबा होकर आ जाएगा और वो कलाबाजियाँ खाता हुआ दूर जा गिरेगा। वो कहेगा मेरे ऊपर रहम करो। इस पर फरिश्ता कहेगा कि तुम पर रहमान ने रहम नहीं किया, हम कैसे रहम कर लें। और अगर औरत नाकाम होगी तो उसके मुंह में नहीं हाथ डालेंगे बल्कि सर के बालों से चोटी से उसे खींचेंगे और वो कलाबाजियाँ खाती हुई दूर जा गिरेगी और कहेगी कि मेरे ऊपर रहम करो। तो फरिश्ता उसे भी यही कहेगा कि रहमान ने रहम नहीं किया तुम्हारे ऊपर तो हम कैसे रहम करें। इसी तरह इंसान वहाँ पर नाकाम होगा। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, आमीन। इंसान की थोड़ी सी ज़िंदगी है, इसमें अल्लाह की मान लें और हर वो बात जो अल्लाह उसके नबी ने कही है वो हमारे फ़ायदे के लिए ही है और हर वो बात जिससे हमें रोका गया है वो हमारे नुकसान के लिए है। फिर जब दूसरा आदमी आएगा और उसकी नेकियों और बुराइयों को तोला जाएगा तो उसकी नेकियों का पलड़ा झुक जाएगा। उस पर एक फरिश्ता ऐलान करेगा कि फ़लाँ का बेटा या बेटी आज उसकी नेकियां बढ़ गई हैं और वो कामयाब हो गया है। आज के बाद ये कभी नाकाम ना होगा। क़यामत के दिन तमाम लोग बेलिबास होंगे। सबसे पहले अल्लाह जिसे कपड़े पहनाएंगे वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम होंगे, क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो पहले शख्स हैं जिनको अल्लाह ताला के रास्ते में बेलिबास किया गया। जब उन्हें आग में डाला गया तो उनके कपड़े उतार लिए गए थे ताकि आग डायरेक्ट उनकी बॉडी पर असर करे। तो सबसे पहले अल्लाह ताला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कपड़े पहनाएंगे, फिर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, फिर उसके बाद सारे रसूलों और अम्बिया को पहनाएंगे और फिर मुअज्जिन को पहनाएंगे जो मस्जिदों में अजान देते रहे। जो 7 साल मुसलसल अजान देता रहता है वो मुअज्जिन की सिफ़त में शामिल हो जाता है। इसके बाद फिर अल्लाह ताला जिसे चाहेंगे लिबास पहनाएंगे, बाकी बेलिबास ही रहेंगे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि क़यामत में जब सब बेलिबास होंगे तो क्या उनको शर्म नहीं आएगी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा,
اتنی خوفناک صورتحال ہوگی، وہ منظر دیکھنے کے لائق ہوگا، سب کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، کون کسی کو دیکھے گا؟ زبانوں پر تو تالے لگ جائیں گے، سوائے قدموں کی آہٹ کے کچھ سنائی نہ دے گا۔ جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی وہ کامیاب ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میرے بندے کو جنت کا جوڑا پہناؤ۔ دنیا میں تو انسان تقریباً 6 فٹ کے لگ بھگ اس کے قد کاٹ ہے۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کو 130 فٹ کا بنایا، اور حضرت حوا کو بھی 130 فٹ کی تھی۔ جب اللہ وہاں پر کامیابی دے گا تو 130 فٹ کا مرد کی ہائٹ ہوگی، اور ہر کامیاب عورت کی بھی 130 فٹ ہائٹ ہوگی، اور اسی کے حساب سے کپڑے ہوں گے۔ پھر اس جنتی کو کپڑے پہنائے جائیں گے، اور ان کپڑوں کا بھی کوئی وزن نہیں ہوگا۔ جنت کے جوڑوں کا کوئی وزن نہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے ان جوڑوں کا دھاگا نور سے بنایا ہے، نور دھاگے میں بدلا ہے۔ روشنی کا وزن نہیں ہوتا، اس لیے وہاں نور کا کوئی وزن نہ ہوگا۔ پھر اس جنتی کے سر پر تاج رکھا جائے گا، جس کا سب سے چھوٹا موتی جو ہے وہ اگر یہاں رکھ دیا جائے تو 7 بر اعظم ایک ساتھ روشن ہو جائیں۔ سورج تو ایک وقت میں آدھی دنیا میں طلوع ہوتا ہے اور آدھی میں اندھیرا ہی رہتا ہے، وہ موتی ایک وقت میں پوری دنیا کو روشن کر دے گا۔ اتنی روشنی ہوگی کہ زمین سے لے کر آسمان تک کو روشن کر دے گا۔ پھر اس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ خوشی خوشی سب کو دکھائے گا۔ سب کہیں گے تو کیسے پاس ہو گیا؟ وہ کہے گا مجھے یقین تھا کہ مجھے اپنی زندگی کا حساب دینا ہے، تو میں اس کی تیاری کرتا رہا، اس لیے آج میں کامیاب ہو گیا۔ اوپر سے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اس کو اعلیٰ زندگی مبارک ہو، آئیڈیل لائف اب شروع ہوگی۔ ہم تو دنیا میں آئیڈیل لائف ڈھونڈتے ہیں، یہاں جنت تلاش کرتے ہیں اس دنیا میں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس عالی شان بلند و بالا جنت میں تیری آئیڈیل لائف اب شروع ہوگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک بدو آیا اور بولا، اللہ کے نبی، کیا جنت میں انگور ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں کیوں نہیں ہوں گے، کوا جو پرندہ ہے وہ تیز اڑتا ہے۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 مہینے وہ سیدھا اڑتا رہے، دائیں بائیں نہ جائے، نہ سست پڑے نہ بیٹھے، 1 مہینے تک اڑتا رہے، تب انگور کا ایک گچھا پورا ہوگا۔ اللہ اکبر، یعنی اتنا بڑا ایک گچھا ہوگا، تو پھر کھجوروں اور کیلے کا گچھا کتنا بڑا ہوگا؟ کہنے لگا کہ ایک دانہ کتنا بڑا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، جتنا بڑا ایک ڈول جو ہوتا ہے جس میں پانی بھرا جاتا ہے، اتنا بڑا ایک دانہ ہوگا۔ اور جب عورت کی کامیابی کا اعلان ہوگا، اس کا قد بھی 130 فٹ جائے گا، اور اس سے بھی جنت کا لباس پہنایا جائے گا، اور اس عورت کے سر کے بال اوپر سے لے کر پاؤں تک کی ایڑی تک ہوں گے، اور اس میں اللہ تعالیٰ موتی اور ہیرے ڈیزائن کر کے لگائے گا کہ اس کا ایک ایک موتی سارے عالم کو روشن کر دے گا۔ اور جنتیوں کے چہرے پر اللہ تعالیٰ کی نور کی ایسی تجلی ڈالے گا، پھر انہیں کسی میک اپ کی ضرورت نہ رہے گی۔ وہاں ایک اور نظام ہوگا عورتوں اور مردوں دونوں کے لیے۔ ہر جمعے کو اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ جب اللہ اپنا دیدار کرائے گا تو اس کے نور کی جو تجلی پڑے گی، سب کچھ روشن ہو جائے گا۔ اللہ کے پاس تو ہر چیز بے حساب ہے، کوئی لمٹ نہیں ہے، اور جنت بھی اللہ کی قدرت ہی کا ایک کرشمہ ہے۔ تو یہ جو کامیابی اور نجات کا مہینہ ہے، یہ آخری عشرہ نجات کا ہے۔ یہ ہماری تھوڑی سی زندگی ہے، اس کو ہم اللہ کی اور اس کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی پر گزار لیں، قرآن سے سیکھیں، اپنی زندگی میں سے نافذ کریں۔ یہی نجات کا راستہ ہے، اور جنت میں جانے کا راستہ بھی یہی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔